अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 30 अप्रैल 2021 मुताबिक 17 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। अवधनामा में शायद खबरों के मुताबिक मगरबी बंगाल में एक बार फिर ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी की हुकूमत बनती नजर आ रही है। वोटर सर्वे के मुताबिक सूबे में टीएमसी को 152 से 164 सीटें मिल सकती हैं। वहीं 200 से ज्यादा सीटें जीतने का दावा करने वाली बीजेपी को 109 से 121 सीटें ही मिलेंगी। रिपब्लिक टीवी CNX एग्जिट पोल के सर्वे में 138 से 148 सीटें बीजेपी को मिलने की उम्मीद जाहिर की जा रही है। वहीं ममता बनर्जी की पार्टी को 128 से 138, लेफ्ट और कांग्रेस को 11 से 21 सीटें मिल सकती हैं। रिपब्लिक टीवी का यह सर्वे मगरबी बंगाल में बीजेपी की उम्मीदों को बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। बंगाल में TV9 भारत वर्ष पोल स्ट्रीट के सर्वे में भी टीएमसी ही सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा किया गया है। टीएमसी को 142 से 152 सीटें मिलने की पेशगोई की गई है। वहीं बीजेपी को 125 से 135 सीटें मिलने की उम्मीद है। इसके अलावा लेफ्ट को 16 से 26 सीटें मिल सकती हैं। किसी भी सर्वे को देखें तो सन 2016 के असेंबली इंतखाबात के मुकाबले बीजेपी को बड़ी बढ़त मिल रही है। असम की बात करें तो इंडिया टुडे वाइक्स माई इंडिया के एग्जिट पोल में बीजेपी की वापसी का अंदाजा लगाया गया है। एग्जिट पोल के मुताबिक बीजेपी गठबंधन को सूबे में 48% वोट के साथ 75 से 80 सीटें मिल सकती हैं। इसके अलावा कांग्रेस गठबंधन को 40 से 45 सीटें मिल सकती हैं। वहीं टुडे चाणक्य के सर्वे में आसाम में बीजेपी और कांग्रेस के दरमियान सख्त मुकाबले की बात कही गई है। बीजेपी को 61 से 70 सीटें तो कांग्रेस को 47 से 56 सीटें मिल सकती हैं। दीगर पार्टियों के खाते में सिर्फ से 3 सीटें आने का अंदाजा लगाया गया है। बता दें कि इन इंतखाबात के नतीजे 2 मई को आने हैं, जिसके बाद वाज़ेह हो जाएगा कि एग्जिट पोल किस हद तक दुरुस्त है। दूसरी खबर के मुताबिक कोरोना वबा के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने एक और बड़ा फैसला लिया है। वीकेंड लॉकडाउन का दायरा कार एक और दिन के लिए बढ़ा दिया गया है। अब जुमे की रात 8 बजे से मंगल की सुबह 7 बजे तक लॉकडाउन नाफिज रहेगा। इस दौरान तमाम जरूरी खिदमत जारी रहेंगी। गैर जरूरी घूमने वालों के साथ सख्ती से निपटा जाएगा। दरअसल हुकूमत ने मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज करने के इम्कान को मुस्तरद कर दिया है, लेकिन तेजी से फैलते हुए कोरोना इन्फेक्शन के पेश नजर अब उसे आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाया जा रहा है ताकि इन्फेक्शन का सिलसिला तोड़ा जा सके और आम लोगों में भी खौफ व हिरास ना हो। पिछले 4 दिनों से केसों में नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है, क्योंकि 4 दिन से यूपी में कोरोना इन्फेक्शन के मामलों में कमी वाक़ई हुई है। वहीं लोगों का कहना है कि इलेक्शन की वजह से रियासत में कोरोना की हालत मजीद खराब हुई है। जब हालात बेकाबू होने लगे हैं तो पंचायत इलेक्शन मुकम्मल होते ही योगी हुकूमत की आंख खुली है। वाज़ेह है, पंचायत इंतखाबात के चौथे और आखिरी मरहले में 2,10,853 ओहदों को नामजद किया गया है। रियासती इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से मौसूल मालूमात के मुताबिक जिला पंचायत मेंबरों के 738 ओहदों के लिए 11,743 नामजदगी हुई थी। इंतखाबात के आखिरी मरहले के लिए आज 7 बजे से वोटिंग शुरू हो गई थी। मुतादिद अजला के पोलिंग मराकज पर राय दहिंदगान की लंबी लंबी कतारें देखी गई। पोलिंग के दौरान अमले को कोरोना से मुतालिक एहतियाती तदाबीर पर अमल करने की हिदायत दी गई थी। बता दें 24 घंटों के अंदर उत्तर प्रदेश में 29,824 नए मरीज पाए गए हैं, जबकि कोरोना की जंग जीत घर जाने वाले लोगों की तादाद में इजाफा हुआ है। अब तक 35,903 अफराद अस्पताल से डिस्चार्ज होकर अपने घर जा चुके हैं। इसी दौरान 266 मरीजों की मौत भी वाक़ई हो चुकी है। एक खबर के मुताबिक टीचर्स की तंजीम ने 12 अप्रैल को पंचायती इंतखाबात टालने के लिए कहा था, लेकिन उनकी अपील नजरअंदाज कर दी गई थी और अब अगर गिनती को मुलतवी नहीं किया गया तो वो इसका बाइकाट करने पर मजबूर होंगे। बता दें कोरोना वबा से रियासत उत्तर प्रदेश का बुरा हाल है और आज वहां पंचायत इंतखाबात के आखिरी मरहले की वोटिंग हो रही है। इस दौरान एक हिंदी पोर्टल पर एक खबर शाये हुई जिसमें कहा गया कि उन पंचायत इंतखाबात के दौरान 577 बेसिक टीचरों की मौत वाक़ई हो चुकी है। खबर के मुताबिक यह दावा टीचर्स की रियासती तंजीम यानी राज्य शिक्षक संगठन ने किया है। हिंदी पोर्टल की खबर के मुताबिक इससे कबल एक अखबार ने शाये किया था कि पंचायत इंतखाबात के दौरान 135 पोलिंग अफसरान की मौत हो चुकी है और इस खबर का इलाहाबाद हाई कोर्ट ने नोटिस भी लिया था। वबा के होलनाक शक्ल इख्तियार करने के पेश नज़र दुनिया के कई मुल्कों से इमदादी तजावीज़ पर हिंदुस्तान ने शुक्रिया अदा किया है, लेकिन चीन और पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से आई तजावीज़ के हवाले से कोई रद्द-ए-अमल जाहिर करने से इनकार कर दिया है। ज़राए ने कहा है कि हिंदुस्तान कोविड वबा से मुकाबले के लिए बैरून मुल्क से बिलखुसूस 2 तरह की इमदाद पर तवज्जो दे रहा है, एक ऑक्सीजन से मुताल्लिक मदद और दूसरा रेमडेसिविर इंजेक्शन और दीगर दवाएं। हिंदुस्तान बैरून मुल्क से उन अशिया को खरीदने पर तवज्जो दे रहा है और महज उन मुल्कों से ग्रांट कबूल करने का इरादा रखता है जिनके साथ हिंदुस्तान का तरक्यात
ملکیاتی اشتراک ہے جیسے امریکہ، فرانس، جرمنی، جاپان، روس اور UAE وغیرہ۔ ان کے علاوہ کچھ دیگر ملکوں سے بھی امداد کی تجاویز پر غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ راجدھانی دہلی میں ہوئی آکسیجن کی کمی کو لے کر ہائی کورٹ میں آج سماعت ہوئی، جس میں دہلی حکومت نے مرکزی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ حکومت نے مرکز پر آکسیجن سپلائی اٹکانے کا الزام عائد کیا ہے، ساتھ ہی دعویٰ کیا ہے کہ مرکزی حکومت صرف حکم ہی جاری کر رہی ہے۔ مرکزی حکومت نے بھی کہا ہے کہ آکسیجن سپلائی کو بڑھایا جا رہا ہے۔ اس پر عدالت نے مرکزی حکومت سے ضروری قدم اٹھانے کے لیے کہا ہے۔ ہائی کورٹ میں دہلی حکومت نے اپیل دائر کی ہے کہ مرکزی حکومت آکسیجن کی فراہمی میں رخنہ ڈال رہی ہے۔ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ مشکل سے نمٹنے کے لیے حکومت کوئی بھی مضبوط قدم نہیں اٹھا رہی ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ مرکزی حکومت کی طرف سے صرف حکم جاری کیے جا رہے ہیں۔ حکومت نے کہا ہے کہ مرکز اپنے کام میں پوری طرح ناکام ہوا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے عدالت سے مرکز کی ذمہ داری طے کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ سماجی کارکن ضمیر نقوی بظاہر مولانا کلب جواد نقوی کے حامی ہیں اور ان سے وقف بورڈ میں کسی بھی طرح داخل ہونے کے لیے سفارشات بھی کرا رہے ہیں، اور دوسری طرف وسیم رضوی پر مقدمات لکھوانے کے باوجود اسی سے مشورہ بھی کر رہے ہیں۔ وائرل ہو رہے آڈیو میں وسیم رضوی نے مولانا کلب جواد نقوی اور ان کے بہنوئی مولانا کمال الدین اکبر کے لیے غیر پارلیمانی زبان اور مغلظات کا استعمال کیا ہے۔ سماجی کارکنوں اور مولانا کے حامیوں نے اس معاملے میں قانونی چارہ جوئی کرنا شروع کر دی ہے۔ آج سماجی کارکن میثم رضوی نے سعادت گنج تھانے میں وسیم رضوی اور ضمیر نقوی کے خلاف FIR درج کرانے کی تحریر دی ہے۔ تحریر میں میثم رضوی نے کہا ہے کہ ان آڈیو کے ذریعے امام جمعہ مولانا کلب جواد کی بین الاقوامی شبیہ کو مجروح کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں مولانا کلب جواد اور ان کے بہنوئی کو گندی گندی گالیاں اور جان سے مارنے کی دھمکی بھی دی جا رہی ہے۔ ایودھیا کے ضلع مجسٹریٹ انوج جھا نے کورونا کی ہولناکی کے درمیان پنچایت انتخابات کے انعقاد پر سوال اٹھائے ہیں۔ انہوں نے بدھ کے دن اپنا درد IAS ایسوسی ایشن کے ایک آفیشیل گروپ میں بیان کیا ہے۔ UP کیڈر کے 2009 بیچ کے IAS افسر اور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ایودھیا انوج جھا نے کورونا کی خوفناک صورتحال کے درمیان اتر پردیش میں پنچایت انتخابات کے انعقاد پر سوال اٹھائے ہیں۔ بدھ کے روز انہوں نے IAS ایسوسی ایشن کے سرکاری گروپ میں ایک پوسٹ کر کے غم و حیرت کا ملا جلا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ صرف افسران اور ملازمین ہی نہیں، عام عوام بھی کورونا وائرس سے پریشان ہے، اس کے باوجود پنچایت انتخابات ملتوی نہیں کیے گئے۔ انوج جھا نے اپنی پوسٹ میں لکھا ہے کہ اس وبا کی وجہ سے ہم تمام افسران، ملازمین اور اپنے لوگوں کو کھو رہے ہیں، جو انتہائی افسوسناک ہے۔ اسلامی انقلاب اور رہبر انقلاب کے مخلص و حامی فقیہ اہل بیت، معلم اخلاق، سربراہ حوزہ علمیہ اصفہان مرجع علی قدر آیت اللہ العظمی الحاج آقا حسین مظاہری کی ناساز طبیعت کے پیش نظر ہندوستان کے عظیم دینی تعلیمی قومی ادارے تنظیم المکاتب کے خادمان اور کارکنان بارگاہ معبود میں مرجع علی قدر کی صحت کاملہ و عاجلہ اور طول عمر کے لیے دعا گو ہیں۔ نیز مومنین و مومنات سے گزارش کی گئی ہے کہ اس رحمت و برکت اور مغفرت کے مہینے ماہ رمضان المبارک میں مرجع علی قدر کی صحت کاملہ و عاجلہ کے لیے خصوصی دعا کریں۔ بریلی ضلع کے نواب گنج اسمبلی حلقے سے BJP کے رکن اسمبلی کیسر سنگھ گنگوار کا کورونا وائرس سے انتقال ہو گیا۔ ان کے انتقال نے ان کے اہل خانہ کو پوری طرح سے ہلا کر رکھ دیا ہے۔ رکن اسمبلی مرحوم کیسر سنگھ گنگوار کے بیٹے وشال گنگوار نے اپنے فیس بک پیج پر طنزیہ لکھا ہے، دھنیہ ہے اتر پردیش سرکار، دھنیہ ہے مودی جی۔ کیسر سنگھ جب بیمار تھے تو انہوں نے ایک خط مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن کو لکھا تھا، جس میں انہوں نے اپنی حالت بتاتے ہوئے مرکزی وزیر سے درخواست کی تھی کہ ان کو دہلی کے میکس اسپتال میں ایک بیڈ دلا دیا جائے، کیونکہ ان کو پلازما تھراپی کی ضرورت ہے، لیکن انہیں مرکز سے کوئی مدد نہیں ملی۔ انہوں نے لکھا، کیا یہی ہے اتر پردیش حکومت اپنے ہی رکن اسمبلی کا علاج نہیں کرا پا رہی ہے؟ میں نے کئی مرتبہ وزیر اعلیٰ دفتر کو فون کیا، مگر مجال ہے جو کوئی فون اٹھا لے۔ دھنیہ ہے UP سرکار، دھنیہ ہے مودی جی۔ ایسے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے اور کئی حلقوں سے مرکزی وزیر صحت کو ہٹانے کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے۔ ان کو لگ رہا ہے کہ ان کی اپنی حکومت ہونے کے باوجود کسی کی تو دور وہ اپنی بھی مدد نہیں کر پا رہے ہیں۔ جشن امام حسن اکیڈمی کے کنوینر پرنس اقبال مرزا کے مطابق کورونا کی گائیڈ لائن کا خیال رکھتے ہوئے امام حسن اکیڈمی کی جانب سے نواسہ رسول فرزند مولا علی و بطول حضرت امام حسن علیہ السلام کی ولادت باسعادت کے موقع پر جشن امام حسن ماہر قانون مولانا ڈاکٹر سید انور حسین رضوی سابق پرنسپل یونٹی ڈگری کالج کی صدارت میں ان کے امام باڑے واقع شیش محل میں جشن امام حسن علیہ السلام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے مطابق نماز مغرب و بعدہ روزہ افطار مولانا مرزا ممتاز علی نے تلاوت کلام پاک سے جشن امام حسن کا آغاز کیا اور افتتاحی تقریر کرتے ہوئے فرمایا کہ حضرت امام حسن علیہ السلام نے حق و انصاف، امن و محبت اور غربا و مساکین کی خدمت کا پیغام دیا ہے، جس کے سبب آپ کا دسترخوان مشہور ہے۔ تقریر کے بعد جن شعراء کرام
सामने मंजूर नजराना अकीदत पेश फरमाया। उनमें नजर मजीदी, हसन फराज, प्रिंस इकबाल मिर्जा, मिर्जा अब्बास अली दानिश और रजा लखनवी के अस्माए गिरामी शामिल हैं। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी ने तालिबान को जंग का खात्मा करने पर इक़्तिदार में हिस्सा लेने की पेशकश की है। गैर मुल्की खबररसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक मुजाहिदीन की जानिब से काबुल में सोवियत हुकूमत के खात्मे की 29वीं सालगिरह के मौके पर अपने पैगाम में अफगान सदर ने कहा कि अफगानिस्तान में कोई भी जंग और तशद्दुद के जरिए अवाम पर अपनी मर्जी का निफाज नहीं कर सकता। अब वक्त आ गया है कि तालिबान जंग तर्क करें और इक़्तिदार में इश्तिराक के लिए जमहूरी तरीक़ाकार अपनाएं। उनका कहना था कि अफगानिस्तान एक मरतबा फिर संगीन हालात का सामना कर रहा है। जिहाद की कामयाबी अवाम में हम आहंगी और कौमी इत्तिहाद की वजह से थी और इसी हम आहंगी और मुत्तहिद आवाज के जरिए हम पायदार और इंसाफ पसंदी तक पहुंच सकते हैं। न्यूयॉर्क में कायम अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर से जारी मुश्तरका बयान में चीन ने पाकिस्तान समेत जनूबी एशिया के दीगर ममालिक को कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में हर किस्म के ताउन, जिनमें तिब्बी सहूलियात और माशी मुआवनत शामिल है, का अज़्म दोहराया है। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक चीन की जानिब से यकीन दहानी मंगल के रोज एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में मुश्तरका रद्द अमल में की गई, जिसमें चीन, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका के वज़राए खारिजा ने शिरकत की थी। कॉन्फ्रेंस में मौजूद वज़राए खारिजा ने भारत में कोरोना वायरस की बिगड़ती हुई सूरत हाल का मुशाहिदा जारी रखने पर इत्तेफाक किया और भारत को इस अहम मौके पर हर किस्म की मुआवनत फराहम करने से मुताल्लिक इजहार ख्याल भी किया। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने कांग्रेस के मुश्तरका इजलास से अपने पहले खिताब में मुल्क में कोरोना वबा से बचाव के लिए हुकूमती इक़दामात, मईशत की बहाली, माशी मसावत, गन वायलेंस के खात्मे समेत कई अहम इक़दामात का इआदा किया है। बुध को अपने खिताब के दौरान सदर बाइडेन ने मुल्की दाखिली उमूर के साथ साथ अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला, मौसमियाती तगय्युर, चीन के साथ ताल्लुकात जैसे खारिजा उमूर पर बात की। सदर बाइडेन ने बच्चों की किफालत में टैक्स छूट देने, कम अज कम उजरत $15 करने, खानदानों को अफोर्डेबल हेल्थ केयर एक्ट के तहत सेहत की सहूलियात तक मजीद बेहतर रसाई देने के मंसूबे का ऐलान किया। उन्होंने अमरीकी बच्चों और खानदानों की बहाली, 12 साल की कौमी सतह पर मुफ्त तालीम में कम्युनिटी कॉलेजेस के 2 साल के प्रोग्राम को शामिल करने, अमीर तरीन अमरीकी तबके से टैक्स वसूलियों की शरह में इजाफा करने का भी इरादा किया है। वियना में 3 शोबों ईरान के खिलाफ पाबंदियों के खात्मे, जौहरी उमूर और अमली इक़दामात के शोबों में वर्किंग ग्रुप के दायरे में मुज़ाकरात और तबादला ख्याल का सिलसिला जारी है। जौहरी उमूर पर पाबंदियों के खात्मे से मुतालिक वर्किंग ग्रुप मतन तैयार करने पर काम कर रहे हैं। बुध के रोज भी वियना में ईरान और ग्रुप 4+1 के वफूद के सरबराहों के दरमियान मुज़ाकरात में तय पाया है कि वर्किंग ग्रुप अपनी रिपोर्ट तैयार करके एटमी मुआहिदे के मुश्तरका कमीशन को पेश करेंगे। इस नशिस्त में तय पाया कि मुज़ाकरात का अमल तेज किया जाए और माहिरीन की सतह पर 2 ग्रुप 2 शोबों यानी पाबंदियों के खात्मे और जौहरी मसाइल के हल के मामले को तेजी से आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान के वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अफगानिस्तान में क़याम अमन से खित्ते में रवाबित को फरोग मिलेगा और तामीर और तरक्की का हुसूल मुमकिन हो सकेगा। उनका कहना था कि हम अफगान क़यादत में अफगानों को काबिल कबूल जामे मुज़ाकरात के जरिए अफगान मसले के देरपा और मुस्तकिल सियासी हल के ख्वाहिशमंद हैं, जबकि पाकिस्तान अफगान अमन अमल समेत खित्ते में क़याम अमन के लिए अपनी मुसालिहाना काविशें जारी रखेगा। शाह महमूद कुरैशी ने कोरोना वबा की सूरत हाल के दौरान जर्मन हम मनसब के दौरे पाकिस्तान को सराहा और पाकिस्तान को कोरोना वैक्सीन की इजाफी खुराकें भिजवाने पर जर्मन हम मनसब का शुक्रिया भी अदा किया। जंग बद्र की मुनासिबत से मोहम्मद कासिम टांडवी का मजमून सफ़े 5 पर मौजूद है। वो लिखते हैं, यही वो आज का अजीम काबिल फ़ख्र इज़्ज़त और अहले इस्लाम की शादमानी का दिन था, जिसे तारीख़ 17 रमज़ान मुबारक के जली उन्वान के साथ अपने दामन में समेटे हुए है, जिसमें अहले ईमान के वास्ते एक रूह परवर पैगाम, वसी व अरीज़ मफ़हूम और इंतहाई इबरत व मौइज़त पर मबनी वाक़यात इस तारीख़ से वाबस्ता है, जो आज से 1442 साल पहले वाक़े हुआ था, जिसकी वजह से इस अजीम माह मुबारक के ये मज़कूरा अय्याम व तारीख़ इस्लामी तारीख़ में गैर मामूली अहमियत के साथ जाने जाते हैं और याद किए जाते हैं। अलगरस यही वो दिन है जिसमें ज़हूर इस्लाम के बाद अहक़ाक़ हक़ की बालादस्ती कायम करने और इब्ताल बातिल की शरह सुस्ती और इसका मुँह काला करने के लिए हक़ के गिरविदा नेकदीनत अशख़ास और हिम्मत व इस्तिक़लाल में पहाड़ों के मानिंद जम जाने वाली जमात ने बातिल परस्तों के साथ तारीख़ इस्लाम की पहली जंग लड़ी, जिसको सीर व मगाज़ी के जमा करने वालों ने मारके बद्र से मौसूम व मंसूब किया है। जंग बद्र 17 रमज़ानुल मुबारक बरोज़ जुमा 2 हिजरी मुताबिक 13 मार्च 624 ईस्वी को हुई थी।
نیز یہ سال اس اعتبار سے امت مسلمہ کے لیے اہمیت کا حامل ہے کہ اس سال اور بھی کئی بڑے واقعات ظہور پذیر ہوئے، جیسے تحویل کعبہ کا حکم بھی اسی سال ہوا، زکوٰۃ کی فرضیت اس سال میں ہوئی، جہاد اسی سال شروع ہوا، اور یہی وہ سال بھی ہے جس میں امت محمدیہ پر پورے 1 ماہ کے کامل روزے فرض ہوئے، اور اسی سال سے مسلمانوں نے باقاعدہ جنگ بدر سے جہاد کا آغاز بھی کیا۔ جہاد کی بابت یہ بات واضح رہے کہ مذہب اسلام جو اپنے روز اول سے امن و سلامتی، امانت و دیانت، عدل و انصاف، باہمی اخوت و ہمدردی اور مساوات کا دائی رہا ہے، جو روئے زمین پر آباد پوری انسانی و برادری کے لیے رحمت و شفقت اور جود و سخا کے ابر عمیق لے کر نازل ہوا تھا، جس نے فاران کی چوٹی سے اپنی صدائے اولین کا آغاز ہی تمام انسانوں کی کامیابی کی ضمانت پر رکھتے ہوئے اعلان کیا تھا، اور اپنے ماننے والوں کے ساتھ ساتھ اغیار، ملحدین و منکرین اور خدا اور رسول کے جان دشمنوں کو بھی اپنے دامن رحمت و رافت میں پناہ دینے کا وعدہ کر انہیں اولاً پیغام امن اور سامان تحفظ کا یقین دلاتا آیا تھا۔ دور دراز خطوں اور علاقوں میں باہمی رنجش و عداوت، قومی مسابقہ آرائی اور اپنے اپنے نظریات و حکمرانی کے باعث دم توڑتی انسانیت اور عام انسانوں کو ان کے مقصد تخلیق سے واقف کرانے، نیز ظلم و ستم، سرکشی و طغیانی اور رعونت و شیطنت کی تمام حدود کو پار کر دینے جیسے جرائم سے جب اللہ کی یہ دھرتی لبالب ہو چکی اور سید الرسول و انبیاء حبیب خدا روئے زمین پر سب سے مقدس و محترم اور عالی شخصیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دینے کی سازش و پلاننگ ان کے ہمراہ عزائم تھی، تو ایسے ناگفتہ بے حالات میں بحکم الہی محبوب خدا محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے آبائی اور پیدائشی وطن مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی۔ لہٰذا جس وقت مقابلے کی نوبت آتی ہے تو کتب میں لکھا ہے کہ ہر کلمہ گو شخص کی کیفیت اور نوعیت یہ تھی کہ ہر ایک شخص اپنی جان ہتھیلی پر رکھے ہوئے تھا اور پوری تندہی اور جانفشانی کے ساتھ دشمن کے مد مقابل تھا۔ چنانچہ مسلمانوں کی جانفروشی اور نصرت خداوندی رنگ لاتی ہے، اور میدان جنگ بھرپور انداز سے گرمانے کے بعد جب سرد ہوتا ہے تو کل 13 اہل ایمان اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ راہ خدا میں پیش کر کے جام شہادت نوش فرما چکے ہوتے ہیں، جبکہ دوسری طرف کا حال یہ ہے کہ اس طرف دشمن کے 70 افراد واصل جہنم ہو جاتے ہیں، جن میں قریش کے سردار اور وقت کے سرگن ابو جہل، عتبہ، شیبہ اور امیہ بن خلف وغیرہ بھی ہیں، جن کو دیکھ کر دشمن کے ہتھ کنڈے ڈھیلے اور نرم ہو جاتے ہیں، جس کا واضح نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دشمن کی فوج میں افراتفری کا ماحول قائم ہو جاتا ہے اور بھگدڑ مچ جاتی ہے۔ صفحے کی دوسری تحریر تقدیس نقوی کی پروفیسر منظر کی یاد میں شائع ہوئی ہے۔ مضمون نگار لکھتے ہیں: پروفیسر منظر صاحب طبیعتاً ایک فقیر منش تھے، سادگی اور بردباری ان کی شخصیت کا حصہ تھی، شاید اسی لیے وہ خود نہ تو اردو زبان میں پی ایچ ڈی حاصل کر لینے کو اپنا کوئی بڑا کمال تصور کرتے تھے، اور نہ ہی علی گڑھ یونیورسٹی کی فیکلٹی آف آرٹس کے ڈین کے معتبر عہدے تک پہنچ جانا وہ اپنی زندگی کی بہترین حصولیابیوں میں گردانتے تھے۔ اس لیے وہ عام لوگوں کے برعکس بجائے اپنے رتبوں اور حصولیابیوں کا بار بار ذکر کرنے کے بیشتر صرف اور صرف علم و ادب اور سماجی مسائل پر گفتگو کرنا پسند کرتے تھے، جبکہ وہ اپنے اس کامیاب کیریئر کے پس منظر میں نہایت ناہموار اور خاردار راہوں پر جد و جہد کرتے نظر آتے ہیں، جو انہیں اپنی کامیابیوں پر لکھنے اور بولنے کا حق بجانب جواز فراہم کرتا تھا، مگر انہوں نے ہمیشہ اپنی اہلیت اور قابلیت کی بے وجہ نمائش سے پرہیز کیا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔